अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फ्री में पैनल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। सीसी कैम का, टाटा स्काई, वीडियोकॉन, ओरिजिनल लाइंस आप कैसे जनरेट कर सकते हैं। सबसे पहले आपने गूगल पे आ जाना है और सर्च करना है सीसी कैम सीसी। जब आप इसको सर्च करेंगे तो आपको फर्स्ट वेबसाइट मिल जाएगी, ये वाली CCCam.cc के नेम से। आपने इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब अगर तो आप ओनली पैकेज लेना चाहते हैं तो आप स्क्रॉल डाउन करें और व्हाट्सएप पे जाके पैकेज बाय कर सकते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर इन्होंने दिया हुआ है। अगर आप बहुत कम प्राइसेस लेना चाहते हैं और ओरिजिनल सर्विस ही होगी दोनों जगहों पे, लेकिन प्राइसेस आपको चाहिए हैं बहुत कम जिस पे बोनस भी आपको मिले, उसके लिए आपने ये वाले गेट स्टार्टेड के बटन को क्लिक कर देना है या ये वाले किसी भी एक गेट स्टार्टेड के बटन को क्लिक कर दें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब जब ये एक नया पेज आएगा तो इस पे आपने क्रिएट अकाउंट पे जाना है, न्यू अकाउंट आपने क्रिएट करना है। क्रिएट अकाउंट पे आने के बाद सबसे पहले आपने यहाँ पे अपना नेम लिखना है, कोई सा भी नेम लिख दें आप। ठीक है। जैसा कि मैंने ये लिख दिया। आपने अपना पासवर्ड जनरेट करना है। पासवर्ड जनरेट करने के बाद कंफर्म पासवर्ड में वही पासवर्ड आपने दोबारा लिख देना है और यहाँ पे आपने अपनी जीमेल लगा देनी है। सारी डिटेल लगाने के बाद आपने रजिस्टर के बटन को क्लिक कर देना है। ये रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुकी है। अब दोबारा आपने बैक टू लॉगिन के बटन पे चला जाना है। अब यहाँ आने के बाद आपने अपना नेम देना है और पासवर्ड देना है, यूज़र नेम और पासवर्ड। लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। फ्री में आपका ये अकाउंट क्रिएट हो चुका है, जिसके अंदर आपको बोनस भी मिलेगा डिपॉजिट करने पे और आपको जो प्राइसेस हैं वो बहुत कम मिलेंगी और लाइन की सर्विस जो होगी वो भी ओरिजिनल होगी। 24 आवर सर्विस टाइम भी आपको, स्पॉट टाइम भी आपको मिलेगा। इन केस कोई भी इशू आता है आप कंप्लेन किस तरीके से करेंगे और आपका वो इशू जो चैनल्स मसला कर रहे हैं वो चैनल्स कैसे ठीक हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। अभी यहाँ पे ये अकाउंट देख सकते हैं हमारा क्रिएट हो चुका है। अब ये कुछ डिटेल्स इन्होंने लिखी हुई हैं, ये आप पढ़ सकते हैं। ठीक है। ये जो इनके रूल्स हैं आप इनको पढ़ लें और फॉलो कर लें। सबसे पहले हमें 2 फ्री में टेस्ट लाइनें दी जाती हैं जो हम जनरेट कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल में यूज़ कर रहे हैं तो ये 3 लाइन्स आपको शो हो रही होंगी साइड बार पे, उस पर क्लिक करके आपने यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएंगे। अब सबसे पहले ये ऑप्शन किस लिए है, यहाँ पे एक मैनेज लाइन का बटन आपको मिल रहा है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको 2 बटन मिलते हैं, व्यू टेस्ट लाइन और व्यू ऑफिशियल लाइन। टेस्ट लाइन के बटन पे आपको टेस्ट लाइन मिलेंगी। मैं इस पे जाता हूँ। हमारे पास 2 टेस्ट लाइनें हैं जो हम जनरेट कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं चेकिंग पर्पज़ के लिए कि आया के चैनल सारे वर्क कर रहे हैं, स्टेबल वर्क कर रहे हैं, इनमें कोई इश्यूज़ तो नहीं है। ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं हम फ्री में टेस्ट लाइन जनरेट करके। उसके बाद नेक्स्ट आपको इसमें बोनस कैसे मिलेगा और आपके प्राइसेस जो इसमें आपको मिलनी है जो बहुत कम होनी है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। अभी यहाँ पे देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है हमारा टेस्ट लाइन वाला सेक्शन। यहाँ पे इंटरनेट थोड़ा स्लो है इसलिए लोडिंग होने में थोड़ा टाइम ले रहा है। एक तो हमारे पास मल्टीपल सेटेलाइट का शो हो रहा है। इस अगर तो आपको चाहिए, मैं एक चीज़ पहले कंफर्म कर दूं कि अगर आपको टाटा स्काई चाहिए या कोई और सेटेलाइट चाहिए जो वर्ल्ड वाइड यूज़ होती हैं, इंटरनेशनली होती हैं, या किसी किस्म की भी इंफॉर्मेशन चाहिए सीसी कैम के रिलेटेड, तो आप कॉन्टैक्ट अस के बटन पे जाके आपको आपको नंबर शो हो जाएंगे। व्हाट्सएप पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको ये नंबर शो हो रहा है, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। अब अगर आपने ये देखें वीडियोकॉन की, ये ओरिजिनल सर्विस है, 100% 110% ओरिजिनल है। चेकिंग पर्पज़ के लिए 1 घंटे का टेस्ट ट्रायल फ्री में रखा हुआ है इधर। आप जनरेट टेस्ट लाइन के बटन को क्लिक करेंगे तो आपकी फ्री में टेस्ट लाइन 1 घंटे के लिए एक्टिवेट हो जाएगी। अब आप इस टेस्ट लाइन को ऐड करके चेक कर सकते हैं कि ये सर्विस आपके पास अच्छे से वर्क कर रही है या नहीं कर रही। इन केस अगर कोई इशू भी आता है तो आप उस नंबर पे कॉन्टैक्ट अस में जाएं या यहाँ से ये नंबर लें और इसके व्हाट्सएप पे जाके आप अपना इशू बताएं कि सर हमें ये इशू फेस करने को मिल रहा है। वो आपका इशू सॉल्व करके देंगे। चैनल का इशू है, स्क्रैम्बल शो हो रहा है, कटिंग फ्रीजिंग है, कोई भी इशू है, वो आपका इशू सॉल्व करके दिया जाएगा आपको। अभी यहाँ पे मेरे पास इंटरनेट थोड़ा स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लोडिंग ज़्यादा हो रही है। अब ये देख सकते हैं कि रनिंग में है, 1 घंटे का टेस्ट ट्रायल है जो कि 3:10 पे एक्सपायर हो जाएगा। अब आप इसको लॉगिन करके चेक कर सकते हैं। ये हमें 2 टेस्ट लाइनें फ्री में दी जाती हैं। अब बात आती है कि हमें इसमें क्रेडिट कैसे मिलेगा, ऑफिशियल जो लाइंस हैं वो कैसे हम जनरेट कर सकते हैं। रिचार्ज अकाउंट का यहाँ पे आपको एक बटन शो हो रहा है, इस पे आपने जाना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे ये आपके पेमेंट मेथड हैं, आप दुनिया भर में कहीं पे भी रहते हैं आप इस पैनल को बाय कर सकते हैं, ओरिजिनल सर्विस आप हासिल कर सकते हैं।
اب یہاں پہ سب سے پہلے پاکستانیوں کے لیے جیز کیش ایزی پیسہ بینک ٹرانسفر ہے. اگر آپ کسی دوسرے ملک سے ہیں آپ پے پال کر سکتے ہیں, یورو میں کر سکتے ہیں, USD ڈالر میں پے کر سکتے ہیں. اگر آپ انڈیا سے ہیں گوگل پے, پے ٹی ایم, فون پے, آپ جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. اب سب سے پہلے اگر آپ جیز کیش کرنا چاہیں اس پہ کلک کریں, یہ نمبر جیز کیش کا شو ہو رہا ہے, یہ نام شو ہو رہا ہے. اب یہ یہاں پہ یہ آفر شو ہو رہی ہیں. کم سے کم آپ کا اس پینل کے اندر 1000 کا ڈپازٹ ہوگا. 1000 ڈپازٹ کرنے پہ آپ کو 1500 کریڈٹ ملے گا, جس میں آپ کو 500 ایکسٹرا فری بونس ملے گا. 2000 ڈپازٹ کرنے پہ آپ کو 3500 کریڈٹ ملے گا, 1500 آپ کو ایکسٹرا فری بونس ملے گا. 4000 پہ 8000 اور 8000 پہ 18000. ان دو آفرز کے ساتھ آپ کو منی ایڈمن کا ایکسیس بھی مل جائے گا. ٹھیک ہے, یہ یہاں پہ ویسے مینشن نہیں ہے لیکن مل جاتا ہے آپ کو. ایکسپائری کوئی نہیں ہے بیلنس کی, جب تک آپ یوز نہیں کر لیتے آپ کے ہی پینل میں پڑا رہے گا. اب دو طرح کے میتھڈز ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ نے اس پہ پیمنٹ سینڈ کرنی ہے. ٹھیک ہے, پیمنٹ سینڈ کرنے کے بعد آپ کو جو اس نمبر سے میسیج آتا ہے, جب بھی آپ کسی بھی پیمنٹ میتھڈ کو یوز کرتے ہیں تو آپ کو ایک بیک میسیج لازمی ریسیو ہوتا ہے, جس کے اندر ٹرانزیکشن ID وغیرہ بتائی گئی ہوتی ہے, ڈیٹیلز ہوتی ہیں کہ پیمنٹ کہاں سینڈ ہوئی ہے, کیا ٹرانزیکشن ID ہے. آپ نے یہاں پہ اماؤنٹ لکھ دینی ہے. لیٹ سپوز جیسا کہ آپ نے 1000 روپے بھیجا ہے تو 1000 روپے آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے. ٹرانزیکشن ID جو آپ کو بیک میسیج میں ریسیو ہوئی ہوگی وہ آپ نے یہاں پہ لکھ دینی ہے, جو بھی آپ کی آئی ہوگی. اگر آپ ایک بھی ڈیٹیل غلط لکھیں گے تو آپ کے اکاؤنٹ میں بیلنس ڈپازٹ نہیں ہوگا. یہاں آپ ایڈمن کے لیے کوئی بھی میسیج لکھنا چاہیں تو لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسا کہ میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں, میک فاسٹ مائی پیمنٹ, کہ میری پیمنٹ کو ذرا جلدی آپ ریلیز کر دیں. ٹھیک ہے, ابھی آپ یہاں پہ سبمٹ کر دینی ہے ڈیٹیلس. اب یہ ڈیٹیلس سبمٹ ہو چکی ہیں. 24 ہارس کا ٹائم ہوتا ہے, لیکن یہ میکسیمم 30 منٹس میں یا 1 گھنٹے کے اندر اندر ڈپازٹ ہو جاتا ہے, ایزیلی ہو جاتا ہوتا ہے. لیکن یہ میکسیمم ٹائم یہاں پہ شو ہو رہا ہوتا ہے. اب یہ ڈیٹیل سبمٹ ہو چکی ہیں, لیکن چونکہ ابھی میں نے پیمنٹ نہیں سینڈ کی, ڈیٹیل غلط پٹ کی ہیں, تو ابھی یہ میرے اکاؤنٹ میں بیلنس ڈپازٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, اور نہ ہی ہوگا, یہ ریجیکٹ ہو جائے گا آگے سے. تو اسی لیے آپ نے ڈیٹیل صحیح سبمٹ کرنی ہے. اس کے بعد آفیشیل لائنز میں اگر ہم جاتے ہیں تو یہاں پہ ہمیں آفیشیل پیکیجز ملتے ہیں. اب یہ 1 منتھ کا جو پیکیج ہے یہ 150 کریڈٹ کا مل رہا ہے. اب جیسا کہ آپ نے 1000 پہ ڈپازٹ کیا تو 1000 پہ آپ کو 1500 کریڈٹ ملے گا. اب 1500 کریڈٹ میں سے اگر آپ دیکھیں تو پیسوں کے حساب سے آپ کو 100 روپے کی 1 منتھ کی لائن پڑے گی, اگر آپ یہ جنریٹ کرتے ہیں. یعنی کہ 1000 کے ڈپازٹ میں آپ کی 10 لائنیں ایزیلی جنریٹ ہو جائیں گی. اسی طریقے سے, اور یہ ہے بھی سروس ایک 100% 100% اوریجنل. کسی قسم کا بھی کوئی ایشو آتا ہے آپ 24 ہارس جب آپ چاہیں آپ اس نمبر پہ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو یہ انسٹنٹ رسپانس کریں گے. یہاں پہ یہ 1 منتھ, 3 منتھ, 6 منتھ اور 1 ایئر کے پیکیجز کی ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں. اگر ٹاٹا اسکائی آپ کو چاہیے کانٹیکٹس میں آئیں. ٹاٹا اسکائی کے علاوہ آپ کو IPTV چاہیے, کوئی بھی اور سروس چاہیے, آپ اس یہاں پہ فون نمبر شو ہو رہا ہے, آپ اس نمبر پہ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کریں. محمد محسن ان کا نیم ہوگا, اور ان کو آپ نے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کرنا ہے. تو آپ کو یہ ساری ڈیٹیل فلفل کر دیں گے, جو چیز آپ کو چاہیے ہو, ٹاٹا اسکائی چاہیے ہو, IPTV چاہیے ہو, ویڈیو کون چاہیے ہو. اچھا, ایک میتھڈ یہ بھی ہے کہ بہت سے لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ اکاؤنٹ میں ریچارج کس طریقے سے کرنا ہے. پیمنٹ وہ سینڈ کر دیتے ہیں, لیکن ڈیٹیل کیسے یہاں پہ سبمٹ کرنی ہے, ٹرانزیکشن ID کیا ہوتی ہے, اگر انہیں ان چیزوں کی سمجھ نہیں آ رہی تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ سمپلی آپ نے واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے. واٹس ایپ پہ رابطہ کرنے کے بعد آپ سے انہیں بتانا ہے آپ نے کہ میں نے اسی طریقے سے پیمنٹ سینڈ کر دی ہے, اب میرے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ, یا آپ نے فاسٹ کروانا ہو تب بھی آپ میسج کر سکتے ہیں کہ میرے اکاؤنٹ میں ذرا جلدی ڈپازٹ کر دیں. وہاں پہ سپورٹ ٹائم 24 ہارس بیٹھے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ گوگل پے, فون پے, پے ٹی ایم میں کہیں اور پہ بھی جانا ہے تو آپ اس پہ کلک کریں. یہاں پہ آپ کو واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے, اور واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے. اور واٹس ایپ پہ آپ نے پیمنٹ کی اسکرین شاٹ یا جو چیزیں وہ آپ سے مانگیں گے وہ چیزیں دینی ہیں. تو ود ان فیو منٹس, ٹھیک ہے, 10 سے 15 منٹ میں انشاءاللہ آپ کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ ہو جائے گا. یہاں پہ یہ انڈین جو لوگ ہوتے ہیں انڈین کنٹری سے, ان کے لیے INR میں یہ ڈپازٹس آفرز لکھی ہوئی ہیں. اس ڈپازٹ پہ ان کو بھی منی ایڈمن کا ایکسیس مل جائے گا, جس میں یہ خود سے ریسیلر پینل سیل کر سکتے ہوں گے. واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے, باقی کی ڈیٹیلس آپ کو وہیں پہ بتائی جائیں گی. سیٹنگ کے اندر آپ اپنا پاسورڈ چینج کر سکتے ہیں اور باقی ڈیٹیلس فل کر سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. ٹکٹ سپورٹ کے اندر آپ ایڈمن کو کوئی بھی میسج لکھ سکتے ہیں, کوئی بھی آپ کو ایشو آتا ہے یہاں پہ اپنا ٹائٹل لکھیں, یہاں اپنا ایشو لکھیں تفصیل سے, اور ڈو اٹ پہ کلک کر کے سبمٹ کر دیں. انشاءاللہ 24 ہارس سے پہلے آپ کو رپلائی مل جائے گا. اس کے علاوہ آپ واٹس ایپ پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں. ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.